बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया नाज और आप देख रहे हैं मोरक टीवी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मोरक टीवी का विजन क्या है, तो मेरे ख्याल में मुझे अनाउंस करने की अब ज़रूरत पेश नहीं आनी चाहिए। अब तो आपने याद हो जाना चाहिए कि मोरक टीवी का विजन क्या है। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि आज हमारा प्रोग्राम जो था तो वैलेंटाइन पे, और मेरे दोस्तों को भी नहीं पता कि ये प्रोग्राम का जो थीम है वो चेंज हो चुका है। वो चेंज क्यों हुआ है वो हम आपको आगे जाके। हमारा प्रोग्राम आज का वैलेंटाइन की बेस पे था। हम लोगों ने सोचा था कि आज हम एक दूसरे को फूलों के तोहफ़े देंगे, हम गिफ्ट देंगे, तोहफे तोहफ़े देंगे और हम लोग आपस में वैलेंटाइन जो है सेलिब्रेट करेंगे। लेकिन आज जब सुबह मुझे उठी तो उठते ही मुझे एक इतनी दर्दनाक और अफसोसनाक खबर सुनने को मिली कि जिसको सुनने के बाद सच पूछे तो मेरा ये प्रोग्राम 110% कैंसिल करने का था। लेकिन जब मुझे पता चला कि मेरी फ्रेंड्स जो हैं वो रास्ते में हैं या वो तैयारियां कर रही हैं और वो बड़े अच्छे इंतज़ामात कर रही हैं, और किसी ने कपड़े लिए हुए हैं, किसी ने कपड़े ख़रीदे हैं, किसी ने स्टिच करवाए हैं और इस प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए, तो फिर मैं बिल्कुल स्पीचलेस हो गई कि मैं इनको ना तो रोक सकती हूँ ना मना कर सकती हूँ। ये सारे जो इंतज़ामात आप देख रहे हैं ये कल रात तक हम लोगों ने बड़ी ही खुश दिली के साथ ये इंतज़ामात किए थे कि हम सुबह वैलेंटाइन डे जो है वो मनाएंगे अपने व्यूवर्स के साथ, अपनी फ्रेंड्स के साथ, एक दूसरे के साथ हम हंसेंगे, खेलेंगे, इंजॉय करेंगे और थोड़ा सा चिल मस्ती करेंगे। लेकिन जैसा कि मैं बता रही हूँ कि 2 बजे के वाक़े के बाद जब मैंने व्हाट्सएप पे ये खबर सुनी और देखी कि हमारी एक ट्रांसजेंडर, हमारी एक फ्रेंड जिसका नाम लक्की था और वो नारोवाल की रहने वाली थी और मेरी वो बहुत अच्छी दोस्त थी और उनका इंतकाल हो गया। ये खबर सुनने के बाद मैं ऐसे मुरझा सी गई, और सही पूछी तो अभी तक मैं बुझी हुई हूँ। अभी तक मेरे चेहरे पे वो फ्रेशनेस, वो स्माइल, वो चीज़ नहीं आ रही। मैं चाह के भी नहीं ला पा रही। मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ कि मैं अच्छी होस्टिंग करूँ जैसे कि हमेशा की तरह मैं करती हूँ, लेकिन मेरी आंखों के आगे से लकी का चेहरा नहीं जा रहा। मेरी फ्रेंड थी और वो खुदा की रज़ा वो इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गई। क्या क्या ख्वाब सजाए होंगे लकी ने, क्या क्या सपने सजाए होंगे लकी ने। उसकी ज़िंदगी के भी कुछ अरमान होंगे, उसके दिल की भी कुछ ख्वाहिशात होंगी। ऐसे इलिटरेट लोग हैं, मैं समझूंगी ऐसे हमारे माशरे में कुछ ऐसा एक अलमिया है कि थर्ड जेंडर को एक्सेप्ट ही नहीं किया जाता। वो कहते हैं ये भी लड़के हैं। मैंने खुद कई जगहों पे सुना है, कहते बड़ा सोना मुंडा जा रहे हैं, मतलब वो उसको लड़के में काउंट करते हैं। अरे बाबा, अगर हम लड़के होते तो हम चूड़ियां पहन के साज सवर के औरतों वाले लिबास पहन के बैठे होते। कुरान पाक में हमारे जिक्र है थर्ड जेंडर का। कभी किताबें तो उठा के देखो, कभी इतना इल्म तो हासिल करके देखो। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया हमने कुछ मर्द पैदा किए, हमने कुछ औरतें पैदा किए, कुछ हमने मिले जुले पैदा किए। जब खुदा को हमारे पैदा होने पे कोई एतराज़ नहीं है, हमारे वजूद को तख्लीक करने में उसे कोई एतराज़ नहीं है, हमें दुनिया में भेजने में उसे कोई एतराज़ नहीं, तुम लोग कौन होते हो हम पे अजियत देने वाले, उंगली उठाने वाले? कौन होते हो तुम लोग? खुदा का खौफ करो। तुम लोगों के भी बच्चे हैं, हम भी किसी के बच्चे हैं, हम भी किसी की बहनें हैं, हमारे सीने में भी दिल है। मूरत की ज़िंदगी में कोई प्यार नहीं। माँ बाप से प्यार करो, बहन भाइयों से प्यार करो, अपनी कम्युनिटी से प्यार करो, अपनी सहेलियों से प्यार करो। वो तुम्हारा सहारा भी बनेंगे, वो तुम्हारा ख्याल भी रखेंगे। बेशक ये हमारे खून के रिश्ते नहीं है, लेकिन हमारे खून के रिश्तों से ज़्यादा करीब हैं। हमें कोई दुख तकलीफ़ होता है तो यही पहुँचते हैं। ये भी इंसान है, इनके सीनों में भी दिल धड़कते हैं, इन्हें भी दुख होता है, इन्हें भी दर्द होता है, इन्हें भी तकलीफ़ होती है। इतने पत्थर नहीं है हम जितना आप लोग समझते हो। और पत्थर हम क्यों बनते हैं? हम पत्थर इसलिए बनते हैं जब आए दिन अपनी मूर्तों की लाशें गिरती हुई हम देखते हैं, आए दिन अपनी मूर्तों की हम कभी हाथ, कभी बाजू, कभी टांग कटी हुई देखते हैं ना, तो हम पत्थर बन जाते हैं। फिर हमें पत्थर होना पड़ता है
کیا کریں، ہم نے معاشرے سے یہ سب کچھ سیکھا ہے، ہم نے آپ لوگوں سے یہ سب کچھ سیکھا ہے۔ یہ زمانہ ہمیں ایسے بنا دیتا ہے، ہم ایسے نہیں تھے۔ ارے ہم تو پھولوں سے بھی زیادہ نازک تھے، ہم تو اتنے سافٹ اور اتنے سینسیٹیو تھے کہ ہمیں تو کوئی ہنس کے بلا لیتا تھا تو ہم اس کے فدا ہو جاتے تھے، اپنی جان تک دینے سے دریغ نہیں کرتے تھے۔ لیکن ایز دا پیسج آف ٹائم، جب ہم نے دیکھا کہ دنیا میں ہر طرف دھوکہ ہی دھوکہ ہے، ہر کوئی ہمیں مس یوز کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو کیا کریں پھر؟ ہاں ہم ہو جاتے ہیں پتھر، ہاں ہم بن جاتے ہیں ایسے۔ اسے ہمارا ایٹیٹیوڈ کو ہو یا ہمارا۔ اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے اس ٹاپک میں بات کرنا چاہوں گی میڈم ڈسکو سے۔ یہ ماشاءاللہ ہمارے پروگرام میں ریگولر ہمارے آتی ہیں اور اپنے قیمتی ٹائم میں سے ٹائم نکال کے سب سے پہلے ہم میڈم ڈسکو کی دل کی اتھاہ گہرائیوں سے ان کو ویلکم کہتے ہیں کہ بہت شکریہ انہوں نے آج کے ہمارے پروگرام میں شرکت کی۔ میں ان کی زندگی کا ایک ایکسپیرینس ہے، ایک تجربہ ہے۔ میں میڈم ڈسکو سے پوچھنا چاہوں گی کہ میڈم ڈسکو، یہ جو ہو رہا ہے کیا یہ ٹھیک ہو رہا ہے؟ کیا ایسے ہونا چاہیے؟ آپ نے اپنے وقت میں اس وقت سے لے کے اب تک آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں؟ میں اللہ سے یہی دعا چاہتی ہوں کہ اللہ اس قوم کو ہدایت دے اور یہ ہمیں بھی انسان سمجھے، ہمیں بھی یہ سمجھے کہ ہم ایک انسان ہیں۔ تو بہت زیادہ دکھ ہوا ہے اور دکھ کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ پلیز خدا کے خوف سے ڈر، ان لوگوں کی باتیں بند رہی۔ اور اللہ دکھی دلوں میں رہتا ہے، اور یہ تو پہلے دکھ ہمارے ہوتے ہیں، تو آپ لوگوں نے ان سے کیا کس طرح ان کے ساتھ انسان نہیں ہے یہ آپ لوگوں کی طرح انسان ہے بیٹا، آپ لوگوں کو کیوں ان پہ۔ میں یہی کہنا چاہوں گی کہ پلیز اب انسان سمجھے ہم لوگوں کو، ہم بھی آپ کی طرح انسان ہیں، ہم لوگوں کو تو یہ لوگ انسان بھی نہیں سمجھتے۔ اور مجھے اتنا دکھ ہو رہا ہے کہ یہ میری جو لکی میری بیٹی کی طرح، یا میرا بیٹا یا بیٹی جو بھی میرے اپنے ہیں یہ، اور ہم لوگ کسی کا کیا بگاڑتے ہیں بیٹا، ہم لوگ تو آپ کو دعائیں دینے والے ہیں، آپ لوگوں کو گھروں سے مانگ کے کھانے والے ہیں، ہم ہر بندے کو دعا دیتے ہیں کہ جا اللہ تجھے بچہ ہو، اللہ تجھے یہ ہو، اللہ تجھے خیریت دے، یہ ہم تو دعائیں دینے والے لوگ ہیں، اور آپ ہم لوگوں سے یہ کچھ کر کے تو کیا چاہتے ہیں؟ یہ جو بیماریاں، یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے، یہ لوگوں کی بد دعاؤں سے ہو رہا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کے ساتھ وہ رویہ نہیں اختیار کر رہے کہ جس کی اسلام نے اجازت دی ہے، جو قرآن کہہ رہا ہے۔ میں پھر بڑے دکھی دل سے کہنا چاہوں گی، ہمارے ساتھ جو باہر کے دوسرے ملک ہیں جہاں پہ جانوروں کو بھی کچھ حقوق ہیں، ڈاگ بسکٹ بنائے جاتے ہیں، ان کو کیا کیا، تو کیا ہم آپ کو جانوروں سے بھی زیادہ وہ کیا لگتا آپ کو کہ ہمارے لیے ہمیں خدا نے نہیں بنایا؟ پاورفل ہونے کا یا وہ ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے سے جو کمتر ہیں ان کی بد دعائیں لیں۔ پلیز مہربانی کریں، جو کوئی سن رہا ہے مجھے یا کوئی ہمارے بااثر لوگ سن رہے ہیں، تو پلیز اس پہ ایکشن لیں کہ ہمیں تحفظ ملے۔ ہم لوگوں کے گھروں میں مانگنا ہے، کرنا ہے، جو بھی کرنا ہے، راتوں کو باہر جانا ہے اپنی روزی کے لیے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ فرینڈ شپ میں لا کے تو اس کو اتنا وہ کر دیں کہ آپ کو خدا کا خوف بھی نہ رہے۔ تو پلیز میں یہ جو حکومت ہے ان سے بھی، تو عمران خان صاحب سے بھی، جو ان کے وزراء ہیں جو بھی یہ کرتے ہیں اس کو، تو میں چاہوں گی کہ پلیز ان لوگوں کو اتنا کوئی کریں تاکہ ہمیں تحفظ مل سکے۔ بہت مہربانی۔ بالکل، ہمارا خدا جو ہے وہ بڑا رحیم و کریم ہے، آپ کو بھی اس نے پیدا کیا ہے، ہمیں بھی اس نے پیدا کیا، ہمیں کسی اور خدا نے پیدا نہیں کیا، اور وہ 70 ماؤں سے زیادہ شفیق ہے۔ جب آپ لوگ ہاتھ اٹھاتے ہو نا کسی پہ بھی، کسی عورت پہ، کسی مورت پہ، تو آپ کو کم از کم یہ سوچ لینا چاہیے کہ آپ کے گھر میں بھی ماں ہے، گھر میں بھی بہن ہے، آپ کے گھر میں بھی مورت پیدا ہو سکتی ہے۔
अल्लाह आपको भी मूर्तों से नवाज सकता है, और ये तो मकाफात अमल है। अब जैसा करोगे वैसे ही भरोगे इस दुनिया में। बाद की बातें तो बाद में देखी जाएंगी ना। मैंने खुद अपनी आंखों से ऐसे कई वाक़यात देखे। मज़ीद इसके बारे में मेरी कुछ फ्रेंड्स साथ बैठी हूँ, आपको